दूसरा मेरा क्वेश्चन है कि अभी जैसे रमज़ान का महीना गुज़रा है तो हस्बैंड रोज़े नहीं रखता, वाइफ़ रखती है। तो हस्बैंड उसको कहता है कि जैसे अज़दवाजी ताल्लुक़ किए बगैर मेरा काम करवा दो तुम, जैसे उसके पीछे लोशन के साथ वो लग के तो अपना काम कर लेता है, वो फ़ारिग़ हो जाता है। अगरचे जो बीवी है वो नहीं देखती उसकी तरफ और कोई रिस्पॉन्स नहीं देती, लेकिन फिर भी वो उसके जिस्म के साथ टच करता है और अपनी ख्वाहिश पूरी कर लेता है। तो इसके लिए मुझे प्लीज़ जवाब दें कि इसमें बीवी गुनहगार है, उसका रोज़ा रह जाता है, रोज़ा हो जाता है या नहीं होता, और इसमें बीवी किस हद तक गुनहगार है, अगर तो प्लीज़ मेरी रहनुमाई करें। अलहमदुलिल्लाह सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। बिल्कुल यही सवाल, इसी तरह का सवाल मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से पूछा गया। तो शेख ने फरमाया कि अगर औरत उसकी इताअत कर रही है, कराहियत जहन में है, लेकिन रमज़ान के दिनों में भी रोज़े की हालत में उसकी वो किसी न किसी तरीक़े से फर्माबरदार बनी हुई है, उसकी ख्वाहिश को दिन में वो पूरा कर रही है, नफ्सियाती तौर पर तैयार नहीं है, लेकिन किसी भी प्रेशर में वो अपने शौहर के वो ज़िना बिल जबर नहीं हुआ, ये जबर या उसने कोई जुल्म और ज़्यादती का तज़किरा नहीं किया है कि जनाब उसके साथ जबरन कोई फ़ैल किया गया हो। ऐसी सूरत में समाहत शेख ने फरमाया कि फिर दोनों पर कफ़ारा है और दोनों ही को अल्लाह से तौबा भी करनी चाहिए और दोनों ही को रोज़े की क़ज़ा भी करनी चाहिए और दो महीने के रोज़े भी रखने चाहिए। ये दोनों पर है, क्योंकि साइल ने पूछा कि अगर वो औरत उसको कराहियत की निगाह से देखती हो, तो शेख ने फरमाया कि कराहियत की निगाह से अगर वो देखती तो फिर उसको इजाज़त ना देती, बल्कि कुल्ली तौर पर उसकी हदूद को कह देती, यहाँ रोक जाती, नहीं ये आपकी हद है, इस हद को मैं आपको कभी भी ये इजाज़त नहीं दूंगी कि इन हदूद को आप पामाल करें या इन हदूद से तजावुज़ करें। उसने अपने आप को अपने शौहर के सामने पेश कर दिया और वो दिल में कराहत करती रही, लेकिन अपने शौहर की बात को उसने तस्लीम कर लिया। ऐसी सूरत में शेख ने फरमाया कि उसको ये चाहिए था कि पूरी तौर पर उसे इनकार करती, उसको मना कर देती। ऐसी सूरत में अगर कोई औरत पर जुल्म और ज़्यादती करता है कोई मर्द, तो फिर मर्द पर कफ़ारा होगा, औरत पर कफ़ारा नहीं होगा, क्योंकि उसने ज़ोर ज़बरदस्ती किया है। लेकिन ऐसी सूरत में जबकि ज़ोर ज़बरदस्ती की कोई कैफियत न पाई जाती हो, वइज़ा फ़अल ज़ालिका मुतअम्मिदन ज़ालिका वजब अलैहि तौबा वजब अलैहि कफ़ारा मा क़ज़ा अल-यौम। यहाँ उसके बारे में शेख फरमा रहे हैं कि उसने अगर रिटेलिएट किया और उसने अपने आप को बचाने की कोशिश करी, तो फिर उसके ऊपर कफ़ारा नहीं है, उसको रोज़े की क़ज़ा देनी है। रोज़ा जो उसने शौहर ने ज़ोर ज़बरदस्ती करने पर वो जो रोज़ा ज़ाय हुआ है, वो उसको चाहिए कि वो क़ज़ा उसकी दे। और अगर उसने ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की है और औरत उसके साथ उसके कहने से या किसी भी तरीक़े से वो लज्जत हासिल करने उसके साथ रह जाती है, तो फिर ऐसी सूरत में दोनों पर कफ़ारा भी है और दोनों पर अल्लाह आपका भला करे उसकी क़ज़ा भी है। लेकिन अगर ऐसी सूरत है कि उसने जुल्म और ज़्यादती की है और जबरी तौर पर उसको जबरी तौर पर मतलब ये है कि बाकायदा तौर पर उसको फोर्स किया है उसके रिटेलिएट करने के बाद, तो ऐसी सूरत में वो तो जबरी तौर पर जब उसने फोर्स किया है तो फिर उससे कफ़ारा इस औरत के पास नहीं है, अलबत्ता क़ज़ा उसको देनी होगी। तो क़ज़ा दोनों की है, कफ़ारा सिर्फ उस शख्स को देना होगा जो कि मर्द है और जिसने रोज़े
کے ایام میں اپنی بیوی کو مجبور کیا ہے اس کو جبری اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے جب اس کے اوپر جبر کیا ہے، ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر 2 مہینے کے روزوں کا کفارہ بھی ہوگا۔ اب جو آدمی رمضان کے روزے نہ رکھتا ہو وہ 2 مہینے کے کفارے کیسے دے گا؟ یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے نا۔ تو ایسی صورت میں اب وہ آدمی جو روزہ نہیں رکھتا وہ نماز بھی نہیں پڑھتا ہوگا، ایسی صورت میں تو ایسے عورتوں سے شیخ بن باز بھی یہی کہا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے نا، العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکھا فقد کفر، تو ہمارے اور کفر کے درمیان تو حد فاصل یہ وہ واجبات ہیں، نماز اور روزے ہیں، اگر انہی کو کوئی چھوڑ دیتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو ایسی عورت کو چاہیے کہ ایسے مرد سے علیحدگی اختیار کر لے جو دیندار عورت ہے اور جسے اللہ کا خوف بھی ہے، اور یہ شوہر مسلسل اس کو آزمائش میں مبتلا کیے ہوئے ہے۔ اللہ رب العالمین ایسے خواتین کو حفظ و امان عطا فرمائے، اور ان مردوں سے چھٹکارا دلا کر اللہ رب العالمین انہیں قدردان، محبت کرنے والا، ان کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرنے والا، اور انہیں اللہ کی عبادت اور مطیع اور فرما بردار یا اللہ کی اطاعت پر ان سے راضی ہونے والا شوہر دلا دے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ میں خلاصہ کلام یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ چونکہ اگر زور زبردستی کی ہے شوہر نے، تب پھر تو کفارہ اس کا صرف مرد دے گا اگر جبراً اس کو استعمال کیا گیا ہے، لیکن اگر اس کے کہنے میں محترمہ آ گئیں اور کوئی ریٹیلیشن نہیں کیا، کوئی ریٹیلیٹ نہیں کیا، اور آپ نے اپنے آپ کو روکا نہیں، اس کی حد بندی آپ کو یہ چاہیے تھا کہ یہ آپ کی حدود ہیں اور میں اس سے آپ کو آگے نہیں بڑھنے دوں گی، ایسے صورت میں آپ اس کو ریٹیلیٹ کرتی ہے۔ اب اگر وہ ظلم اور زیادتی کرتا تب پھر آپ 2 مہینے کے روزوں سے آپ کو وہ کفارہ نہ ادا کرنا ہوتا، لیکن اس وقت اگر آپ نے ریٹیلیٹ کیا اور اس نے زور زبردستی کی تب تو ایک بات الگ ہے، لیکن یہاں سوال سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ جناب کریم لگائی جا رہی ہے اور یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، تو کہیں نہ کہیں محترمہ بھی اس سے انہیں لذت حاصل ہوئی ہے اور وہ آمادہ تھیں، اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کفارے کی جو صورت ہے وہ دونوں پر ہے، اور قضا بھی دونوں ہی کو رکھنی ہوگی اگر اس نے جبرن نہیں کیا ہے، ظلم اور زیادتی اس پر عورت پر نہیں کی ہے۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پلیز اگر اس طرح کے سوالات آپ کے ذہن میں بھی ہوں تو آپ پوچھ سکتے ہیں اپنے سوالات کو ایڈریس کرنے میں، چونکہ سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز اور شیخ محمد بن صالح العثیمین یا جو سعودی عرب کے کبار علماء ہیں، بلکہ اس سے پہلے اسلاف کا طریقہ کار یہی رہا ہے کہ ایسی خواتین کے یا مردوں کے جو سوالات آتے انہیں ایڈریس کرتے تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو اور لوگ اس سے سیکھ حاصل کر سکیں۔